नाज़रीन, आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी इबरत का निशान क्यों बनी। उनका नाम कौन सा था, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम कौन थे और उनका शहर कौन सा था। कुरान करीम में इबरत के लिए किन दो गुनहगार औरतों का ज़िक्र किया गया है और सैयदना लूत अलैहिस्सलाम की कौम पर अज़ाब क्यों नाज़िल हुआ। इन सवालात के जवाबात की जानिब की तरफ बढ़ने से पहले मैं आपको अपने चैनल पर खुशामदीद कहती हूँ। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें, साथ बेल आइकन को भी क्लिक कर दें ताकि ऐसी मज़ीद वीडियोस आपको मिल सके। नाज़रीन, अल्लाह ताला ने कुरान हकीम में पहले नबियों और फिर उनकी उम्मतों का ज़िक्र किया है, जिसका मकसद अपने प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत की तरबियत करना है, ताकि जो कोई गुनहगार हैं वो इनसे इबरत हासिल कर सकें और जो कोई परहेज़गार हैं वो मज़ीद तक़वा इख्तियार करें। साबिक़ा किस्सों में एक किस्सा हज़रत लूत अलैहिस्सलाम और उनकी बीवी और उनकी उम्मत का भी है। हज़रत सैयदना लूत अलैहिस्सलाम की बीवी और उनकी उम्मत अल्लाह के अज़ाब के पकड़ में आए और इबरत का निशान बन गए। अल्लाह ताला ने तमाम मुसलमानों की इंसानियत सीधे रास्ते पर लाने के लिए तमाम इस्लामी किताबों में हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की उम्मत की और उनकी बीवी की इबरतनाक सज़ा को बताया है और उनकी सज़ा के अंजाम का ज़िक्र किया है। बिलखसूस कुरान हकीम में हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी और उनकी उम्मत पर आने वाली इबरतनाक सज़ा का ज़िक्र किया है। कौम लूत पर आने वाले अज़ाब की तफसीर कुरान पाक की 9 सूरतों में है। जब कौम पर अज़ाब नाज़िल हुआ तो सैयदना लूत अलैहिस्सलाम की बीवी भी इस अज़ाब की लत में आईं और हमेशा के लिए निशाने इबरत बन गईं। कुरान हकीम में जिन 2 काबिल इबरत औरतों का ज़िक्र है उनमें से एक आदम सानी हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी थी, जिसे एक नबी की बीवी होने का शर्फ हासिल था, लेकिन वो बदनसीब अपनी नाफरमानियों की वजह से इबरत का निशान बन गई। और दूसरी औरत हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी थी। इस वीडियो में हम इबरत का निशान बनने वाली इस औरत के बारे में बात करेंगे। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी का नाम वाइला था, जो अल्लाह ताला के जलील कदीर नबी की बीवी होने के बावजूद भी राह हक़ पर ना आई और इबरत का निशान बन गई। कुरान मजीद में अल्लाह अज़्ज़वजल का फरमान है कि अल्लाह ने उन लोगों के लिए जिन्होंने कुफ्र किया लूह की औरत और लूत की औरत की मिसाल बयान फरमाई। वो दोनों हमारे बंदों में से 2 सालेह बंदों के निकाह में थीं, सो दोनों ने इससे खयानत की, बस वो अल्लाह के अज़ाब के सामने उनके कुछ काम ना आए और उनसे कह दिया गया कि तुम दोनों दाखिल होने वालों के साथ दोज़ख में दाखिल हो जाओ। सैयदना लूत अलैहिस्सलाम की बीवी अल्लाह अज़्ज़वजल के अज़ाब का निशाना क्यों बनी, ये समझने के लिए इसके पस मंज़र को जानना ज़रूरी है। कुरान हकीम में ये बात है कि अल्लाह ताला ने हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को एक नबी बनाकर कौम पर भेजा, जो अल्लाह ताला की नाफरमानियों में हद से गुज़र चुकी थी। इस कौम को तारीख़ कौम लूत के नाम से जानती है। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भतीजे थे। आप अलैहिस्सलाम ने अपने चचा सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ इराक़ से हिजरत की और कुछ अरसे तक शाम, मिस्र, फ़लस्तीन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ दावत व तबलीग का तजुर्बा हासिल किया। फिर अल्लाह सुब्हान ताला ने उन्हें पैगम्बरी के मनसब पर सरफराज किया। सूरतुल अंबिया की आयत नंबर 74 में इरशाद बारी ताला है कि और लूत को हमने हुक्म और इल्म बख्शा। सैयदना लूत अलैहिस्सलाम की कौम सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कौम से तकरीबन 18 मील दूर आबाद थी, जिसका नाम सदूम है। शहर सदूम के बारे में तारीख़ में लिखा है कि इस शहर की बस्तियां बहुत नायाब और सरसब्ज़ व सादाब और इसके बाग में तरह तरह के अनाज और किस्म किस्म के फल और मेवे पैदा होते थे। इस शहर को अल्लाह ताला ने बेशुमार नेमतों से नवाजा, लेकिन वहाँ के रहने वाले सख्त नाफरमान थे। उन्होंने अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र अदा करने के बजाय अल्लाह अज़्ज़वजल की नाफरमानियाँ की। वायद है कि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम जब यहाँ पहुँचे थे तो जवान थे, और जब इस कौम पर अज़ाब नाजिल हुआ तो उनकी औलाद जवान थी। जब हज़रत लूत अलैहिस्सलाम अपने शहर में पहुँचे तो
سود کی قوم نے انہیں خوش دلی سے سواگت کیا۔ جب حضرت لوط علیہ السلام شہر میں پہنچے، اہل سدوم نے آپ کو خوش دلی سے قبول کیا۔ حضرت لوط علیہ السلام نے صدوق میں ہی شادی کی اور آپ کی شادی والیہ نامی خاتون سے ہوئی۔ اہل سدوم نے سیدنا لوط علیہ السلام کے کردار سے متاثر ہو کر انہیں اپنا داماد تو بنا لیا، لیکن اپنی حرکتیں نہیں بدلیں۔ قوم لوط یہ سمجھتی تھی کہ حضرت لوط علیہ السلام کی باتیں مان کر ان کی خوشحالی ختم ہو جائے گی۔ قرآن مجید کی سورہ ہود میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، پہلے سے بہت برے کام کر رہے تھے۔ اہل سدوم میں صرف ایک ہی بری عادت نہیں تھی، بلکہ ان میں بہت ساری برائیاں تھیں، جن میں سرفرست ہم جنسی بھی تھی کہ مرد کے ساتھ اور عورت کے ساتھ۔ اس کے علاوہ وہ اپنے شہر میں آنے والی تاجروں اور مسافروں کے ساتھ انتہائی برا سلوک کرتے اور انہیں اذیت پہنچاتے۔ وہ اپنی روزمرہ کی زندگی میں سخت ظالم اور دھوکے باز بھی تھے۔ جب شہر سدوم میں کوئی خوبصورت مسافر آتا تو وہ اسے اغوا کر لیتے۔ اس قوم نے اللہ کے حکم کی نافرمانی کی، اللہ کے نبی کی نصیحت نہ سنی، اور آج اس قوم کا نام و نشان تک دنیا میں نہیں۔ قرآن کریم میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ قوم لوط نے اپنے نبی کو چیلنج کیا کہ اگر تو سچا ہے ہم پر اللہ کا عذاب لا کر دکھا۔ ایک اور جگہ قرآن مجید میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ حضرت لوط علیہ السلام نے اللہ سے فریاد کی، مجھے اور میرے اہل خانہ کو اس برائی سے نجات دے جس کا ارتکاب یہ لوگ کر رہے ہیں۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے حضرت لوط علیہ السلام کو اطمینان دلانے کے لیے ان کے پاس فرشتے بھیجے۔ فرشتوں نے حضرت لوط سے کہا کہ آپ خوفزدہ نہ ہوں اور نہ غم کریں، آپ بچ جانے والوں میں سے ہیں۔ ہم اس بستی پر، اس کے مکینوں پر کے پسک و فجور کے باعث آسمان سے مصیبت نازل کرنے والے ہیں۔ اسی طرح سورہ لوط میں ہے کہ جب ہمارا حکم آیا تو ہم نے بستی کو الٹ پلٹ کر رکھ دیا اور اس پر پکی مٹی کے پتھروں کی بارش کی جو تہ در تہ گرتے رہے۔ قوم لوط پر عذاب آیا تو پتھروں کی بارش ہونے لگی۔ تو اس وقت حضرت لوط علیہ السلام اپنے گھر والوں اور جو لوگ ان پر ایمان لے کر آئے تھے ان کو ساتھ لے کر بستی سے باہر چلے گئے تھے۔ اس وقت آپ کی بیوی والیہ بھی آپ کے ساتھ تھی۔ جب سیدنا لوط علیہ السلام نے شہر کو چھوڑا تھا تو آپ علیہ السلام نے اپنے ساتھ والوں کو ہدایت کی تھی، کوئی بھی شخص عذاب میں مبتلا بستی کی طرف نہ دیکھے ورنہ وہ بھی عذاب میں مبتلا ہو جائے گا۔ سیدنا لوط علیہ السلام کے اس حکم کے بعد کسی نے واپس مڑ کر نہ دیکھا اور عذاب الہی سے محفوظ رہے، لیکن آپ کی بدبخت بیوی کو آپ کی نافرمانی کی عادت پڑ چکی تھی اور اس کے دل میں ابھی بھی اہل سدوم کی محبت باقی تھی۔ والیہ کی اس منافقت نے اسے مجبور کیا کہ اس کے ساتھ والوں کا کیا حال ہو رہا ہے۔ جیسے ہی والیہ حضرت لوط علیہ السلام کی حکم کی نافرمانی کرنے کے بعد اپنی بستی کی طرف مڑ کر دیکھا تو کہ شہر تو الٹ پلٹ ہو گیا ہے۔ شہر کا یہ حال دیکھ کر وہ چلانے لگی اور کہنے لگی، یا قوما، ہائے رے میری قوم۔ اس کی زبان سے اہل سدوم کے لیے ہمدردی کے لفظ نکلے۔ اللہ کے عذاب نے اسے بھی اپنی گرفت میں لے لیا اور ایک پتھر اس کو بھی لگا اور یہ وہیں پر ہلاک ہو کر جہنم رسید ہو گئی۔ سیدنا لوط علیہ السلام اور وہ تمام افراد جنہوں نے آپ کا حکم مانا، آپ کا ساتھ دیا، بحفاظت محفوظ مقام پر چلے گئے اور عذاب الہی سے بچے رہے۔ یعنی کہ اس قصے میں عقل والوں کے لیے نشانیاں اور نصیحت ہے۔ اس میں سبق ہے کہ ہم اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جانب سے قائم کی گئی حدوں احترام کریں اور اپنی زندگی اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے پر گزاریں، کیونکہ اصل بقا اور نجات اسی میں ہے۔ اللہ عز و جل آپ کے اور میرے علم میں اضافہ فرمائے، ہمیں اسی طرح دینی علم سیکھنے اور جاننے کی توفیق عطا کرے، آمین۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کو ضرور بتائیں، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی سبسکرائب کر دیں۔